निकालें तो आप ज़्यादा प्रिजाइड किया है आपने स्पीकर से और डिप्टी स्पीकर से, तो मेरी ये हम्बल रिक्वेस्ट है। इस वक्त हम ये नहीं देख रहे कि मैं सईद अकबर खान अपोजिशन से है या हुकूमती बेंच से है, हम ये देख रहे हैं कि ये हमारा हाउस है, हमने इस हाउस के तकद्दस को पमाल नहीं होने देना और इस हाउस के तकद्दस को बहाल रखने के लिए हम सारे एक हैं। चौधरी ज़हीर भाई चाहे मिनिस्टर हो, वो भी मेरे साथ है, मैं उनके साथ हूं। मलिक साहब बैठे हैं, हमारा इस पे कंसेंसस है कि अगर अफसर किसी डिपार्टमेंट के क्वेश्चन हो, रेजोल्यूशन हो, अगर अफसर नहीं आते तो उस पे हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है। हम सारे एक पेज पे हैं कि हम इस बात को इंश्योर करेंगे कि ये इस तरह निज़ाम ना चले। शुक्रिया जनाब चौधरी ज़हीरुद्दीन साहब जी। मैं गुजारिश करता हूँ जी, जनाब नवानी साहब ने मेरी इनके साथ काफ़ी दफ़ा हम इकट्ठे रहे हैं और उससे भी ज़्यादा पुरानी याद अल्लाह है। ये हमेशा जो वैलिड नुकात होते हैं उनको उजागर करते हैं। गंदम की जहाँ तक बात है वो मैं पहले इनके इरशाद फरमाने से गुजारिश कर चुका था कि इसी एक पैरामीटर के अंदर जो 2-3 चीज़ों की ज़रूरत है वो मैं फूड मिनिस्टर तक पहुँचाऊँगा और आगे भी कहूँगा कि फौरी तौर पर ये ज़िले इंतज़ामिया को ये कहा जाए। और दूसरी जो बात इन्होंने इरशाद फरमाई है वो बिल्कुल ठीक है। वो ट्रेडिशंस भी है कि पार्लियामेंट्री प्रैक्टिस बाई पोल में अगर पढ़ें तो यही कहा गया है कि दीज हाउसेज आर गवर्नड बाई प्रेसिडेंट्स एंड ट्रेडिशंस। और ट्रेडिशन इसकी और प्रेसिडेंट भी यही है कि यहाँ पर ऑफिसर्स मुतल्लिका जो डिपार्टमेंट्स के वहाँ पर मौजूद होंगे तो उनको आगाही होगी कि जो यहाँ पर नुमाइंदे आए हुए हैं वो उनको मसाइल क्या हैं। जब वो अपने ऑफिस में बैठे होंगे तो यहाँ नुमाइंदे जो हैं वो अपना इजहार कर रहे होंगे तो उन तक तो पहुँच नहीं सकता जब तक उनका नुमाइंदा यहाँ ना बैठा हो। तो मैं इस्तदा करूँगा आपसे और जनाब स्पीकर साहब से भी कि पाबंद किया जाए सेक्रेटरी साहिबान को कि जब यहाँ पर क्वेश्चन आवर हो वो ख़ुद मौजूद हों और अगर कोई ऐसा काम है तो अपना सेक्रेटरी उनका हो। लेकिन हत्ता कि ये जब यहाँ पर जिनके एडजर्नमेंट मोशंस होनी होती हैं उस वक्त भी उनका नुमाइंदा यहाँ पर एडजर्नमेंट मोशन में मौजूद होना चाहिए और ये एक बड़ी वैलिड बात है। और इंशाअल्लाह ताला मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, इस पर पाबंदी से अमल करवाने की कोशिश करेंगे। जी मोहम्मद अहमद साहब। हजरत कहूँ कि आपकी कार्रवाई को रोककर हम इस मसले पे आपका ज़्यादा वक्त ले रहे हैं। मेरी संधू साहब बात करने दें ना उनको बात। एवरीथिंग इज बीइंग रिकॉर्डेड तो आप सुन लें। मेरी गुजारिश ये है सर कि एक नुक्ता चौधरी साहब ने बड़ी अच्छी बात की, इनको इस पे अपना किरदार अदा करना चाहिए एज बीइंग पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट। एक नुक्ता ये है कि सर ये वाज गुजारी का दौर नहीं है। वाज गुजारी का दौर करूने वस्ता से पहले होता था। आज आईने पाकिस्तान मुझे टू बी ट्रीटेड इक्वली अंडर लॉ और मुझे फ्रीडम ऑफ प्रोफेशन देता है। अगर मैं अपनी गंदम काश्त करता हूं तो उस काश्तकार के साथ ये जुल्म कि गवर्नमेंट की प्रोक्योरमेंट पॉलिसी ये होगी कि वो रेड करके वहां से जाकर उठाएगी तो वाज गुजारी के निज़ाम की याद ताज़ा कराता है। ये अपनी पॉलिसी प्रोक्योरमेंट की कोई इफेक्टिव पॉलिसी देते जिसके अंदर कोई थोड़ी कॉर्पोरेट स्ट्रक्चरिंग होती, जिसमें काश्तकार जो है वो अपनी फ्री विल के साथ गवर्नमेंट को भी देता और मार्केट। मुझे पिछले बजट में फाइनेंस मिनिस्टर की तकरीर याद है कि प्रोक्योरमेंट का हदफ थोड़ा क्यों रखा कि काश्तकार जो है वो अपनी जिन्स को मंडी तक खुद ले जाने की अहमियत रखता हो, उसके पास ये इख्तियार हो। जैसे अभी सईद खान साहब ने भी कहा, मेरा मुद्दा सिर्फ इतना है कि अगर काश्तकार की ये तजलील होगी, वो 60 से 70% आपकी आबादी का हिस्सा है, रूरल इकोनॉमी आपकी कंट्री की बैकबोन है। वो काश्तकार जो गंदम उगाता है, आपकी फूड बास्केट को इंश्योर करता है, उससे गंदम वसूलने का क्या ये तरीका होगा कि सरकार के नुमाइंदे जाएंगे और जाके रेड करेंगे? सर, इससे बड़ी तजलील पाकिस्तान के शहरियों की और हो नहीं सकती। ये पॉलिसी का फ्लॉ। दिस इज व्हाट वी आर सेइंग। इस पर भी थोड़ी मेहरबानी फरमाएं कि इस पर बात करें जाकर अपनी कैबिनेट में कि ये क्या निजाम आपने कायम किया। जी राणा साहब ने बात करनी। जी चौधरी साहब ने बड़े अच्छे तरीके से बात की है। हमारे साथ उन्होंने जो बात की है
وہ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ وہ پورا کریں گے اس وعدے کو. اگر خدا نہ خواستہ وعدہ پورا نہ ہوا چودھری صاحب تو پھر کیا بنے گا؟ یہ ہمارے ساتھی ہمارے ساتھی نے بڑے اچھے انداز میں اپنی بات کی ہے، بلکہ سب نے ان کی بات کی تائید بھی کی اور سب نے ان کی کلیپنگ بھی کی. ان کی وجہ سے جو باتیں انہوں نے حقیقت کے موتیوں کو واقعات کی لڑیوں میں پرو کر انہوں نے جو پیش کی ہے وہ آپ سب کو غور کرنا چاہیے، یہ حکومت کو غور کرنا چاہیے. دیکھیں آپ پہلے بھی آپ ممبر ہیں ماشاءاللہ، اور جب کبھی ایسی بات ہوتی تھی کہ کوئی بھی معاملہ ہوتا تھا تو گورنمنٹ کے آفیسر اس گیلری میں موجود ہوتے تھے اپنے جواب دینے کے لیے. اور یہاں تک کہ اگر کسی افسر نے کسی ایم پی اے صاحب کی بات نہیں سنی، اگر اس کا ٹیلی فون نہیں سنا، یقین جانیے کہ میرے پاس اختیار تھا ہاؤس کی طرف سے، تو اس بندے کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو ہمارے ایم پی اے صاحب ہوتے تھے ان کی بات اگر نہیں سنی تو اس کو کمیٹی میں پیش ہونا پڑتا تھا. تو آج کیا عالم ہے؟ آج کون سنتا ہے بات آپ کی؟ کس طرح سے آپ بات کرتے ہیں کہ ٹیلی فون اگر آپ کرتے ہیں کسی افسر کو اور وہ افسر ٹیلی فون نہ سنے تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اب اس دور میں یہ معاملات آ رہے ہیں تو بڑا افسوس ہے، لیکن ہمیں امید ہے کہ چودھری صاحب ہماری بات آگے پہنچائیں گے جو ان ساتھیوں نے سب نے کی ہے، گورنمنٹ سائڈ سے بھی اور اپوزیشن کی طرف سے بھی. ہم امید رکھتے ہیں کہ اس کے کوئی نتائج اچھے ہوں گے. شکریہ. جی شیخ علاؤدین صاحب کافی دیر سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. شیخ علاؤدین صاحب. شکریہ جناب چیئرمین. مجھے آپ سے بہت ہمدردی بھی ہے جس طرح آپ فیس کرتے ہیں، اور اکثر میں نے دیکھا ہے کہ آپ کو کافی عجیب سامنا ہوتا ہے صورتحال کا. یہ کسان کی جو بات ہو رہی تھی، میں بھی ایک کسان ہوں. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں گورنمنٹ سے آپ کے توسط سے کہ پورے 6 مہینے یہ گورنمنٹ نے کہا کہ ہمارا ٹریڈ گیپ جو ہے وہ بڑا ہے، ہم نے پیمنٹ کی ہے گندم کی، ہمیں امپورٹ کرنی پڑی ہے. چلیں امپورٹ کرنی پڑی. میں یہ جناب پوچھتا ہوں گورنمنٹ سے کہ ایکسپورٹ کی اجازت کس نے دی تھی؟ اور جب ایکسپورٹ اور امپورٹ دونوں کی C&F ویلیو میں فرق آیا اس کو عوام میں کیوں نہیں رکھا گیا؟ اور جناب چیئرمین ہاؤس کو یہ سن کے اگر میں ڈیٹیل میں جاؤں، یہ ہاٹ منی استعمال ہو رہی ہے اس امپورٹ کے اوپر، اور یہ ہاٹ منی جو ہے یہ اڑ جائے گی. اس کے پیچھے ساورن گارنٹی ہے اور میرے اور آپ کے ملک کا اللہ ہی حافظ ہوگا. پھر یہ پیسہ یہاں رہے گا نہیں. یہ 11% پہ جو پیسہ لیا جا رہا ہے یہ ہاٹ منی ہے. یہ وہی ہاٹ منی ہے جو گندم میں استعمال ہو رہی ہے، جو چینی میں استعمال ہو رہی ہے. میں یہ سوال کرتا ہوں گورنمنٹ سے کہ ہمارے کسان کو C&F ویلیو کا 1000 روپیہ کم دے کے لینے میں کیا حرج ہے؟ اگر C&F ویلیو 2500 روپے ہے گندم کی من تو ان کو کیوں نہیں دیتے 2300 روپے من؟ تو کوئی بات نہیں، لہر بہر ہو جائے گی، ہر آدمی اپنے ولنگلی بیچے گا. جب ہم امپورٹ کر کے ڈالر دینے کو تیار ہیں وہی پیدا اپنے کسان کو ہم مارتے ہیں اور اس سے ایک ایسی پرائز پہ لینا چاہتے ہیں گندم جو ویلڈ ہی نہیں ہے، جو اس کو وارے میں بھی نہیں ہے. تو جناب یہ تو بڑا سمپل کویشچن ہے گورنمنٹ سے میرا کہ جب تم C&F ویلیو کے اوپر امپورٹ کر کے پھر سبسیڈائز کرتے ہو، ڈالر بھی دیتے ہیں اور پھر اس کو سبسیڈائز بھی کرتے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ یہ کیا گورکھ دھندا ہے جناب؟ جی شیخ صاحب یہ تھوڑا سا چلا لیں بزنس ریگارڈنگ ایبسنس آف آفیسرز اینڈ منسٹرز. ہاؤس کا جو کنسرن ہے بڑا ویلڈ ہے، ہمارے سینئر ممبران نے اس پہ بات کی ہے. تو سینٹیمنٹ آف دا ہاؤس ول بی سینٹ ٹو دا چیف سیکرٹری اینڈ CM آفس انشاءاللہ. اب ہم مظفر علی شیخ صاحب کی قرارداد لیتے ہیں. شیخ صاحب. جی شیخ صاحب. شکریہ جناب چیئر. اس ایوان
ایوان کی رائے ہے کہ شادی بیاہ اور دیگر خوشی کے مواقع پر اکثر لوگ نقلی نوٹ جن پر قائد اعظم کی تصویر یا دیگر اسلامی تحریر درج ہوتی ہے، جو اکثر پاؤں کے نیچے بے حرمتی کے زمرے میں آتے ہیں، پنجاب اسمبلی کا یہ ایوان مطالبہ کرتا ہے کہ اس پر فوری بین لگایا جائے۔ مزید برآں پرنٹڈ شدہ نوٹ مارکیٹ سے فوری طور پر فورفیٹ کیے جائیں۔ جی، یہ قرارداد پیش کی گئی ہے کہ اس ایوان کی رائے ہے کہ شادی بیاہ اور دیگر خوشی کے مواقع پر اکثر لوگ نقلی نوٹ پھینکتے ہیں جن پر قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تصویر یا دیگر اسلامی تحریر درج ہوتی ہے، جو اکثر پاؤں کے نیچے آنے سے بے حرمتی کے زمرے میں آتے ہیں۔ پنجاب اسمبلی کا یہ ایوان مطالبہ کرتا ہے کہ اس امر پر فوری بین لگایا جائے۔ مزید برآں پرنٹڈ شدہ نوٹ مارکیٹ سے فوری طور پر فورفیٹ کیے جائیں۔ جی ظہیر صاحب۔ جی میں اس کو اپوز نہیں کرتا جی، اسے قرارداد منظور کر لی جائے۔ جی تو جو اس قرارداد کے حق میں جی تھینک یو ویری مچ، جو اس قرارداد کے حق میں وہ ہاں کہیں، جو اس قرارداد کے خلاف ہیں وہ نہ کہیں۔ فیصلہ متفقہ طور پر یہ قرارداد منظور ہوتی ہے۔ اگلی قرارداد جو ہے وہ جی تھینک یو جی قرارداد پتہ نہیں کیا 1800 کے 1700 میں لے کے آئے، بہت اچھا۔ جی ظہیر صاحب سن رہے ہیں 2000 والی قرارداد کی بات؟ جی گندم والی سن رہے ہیں؟ ظہیر صاحب سن رہے ہیں؟ بیٹھے جی، آرڈر ان دا ہاؤس پلیز۔ یہ جو قرارداد تھی جی اسی کو اس کی آواز جو ہے جب کابینہ تک پہنچی تھی تو جو 16 سے بڑھا کر 1800 کی گئی تھی، یہ متفقہ قرارداد کی وجہ سے کی گئی۔ جی محترمہ خدیجہ عمر کی قرارداد ہے۔ جی محترمہ خدیجہ عمر کی قرارداد۔ شکریہ چیئرمین صاحب۔ جی پلیز یہ تھوڑا کر لیے اس کے بعد۔ شکریہ چیئرمین صاحب۔ جی خدیجہ عمر صاحب۔ یہ امر قابل تشویش اور لمحہ فکری ہے کہ قرآن آیات، احادیث مبارکہ، اسماء الحسنہ، قرآن آیات کی بات ہو رہی ہے ملک صاحب، مقدس ہستیوں کے اسماء، لکھے ہوئے اخبارات اور مقدس اوراق بازاروں، گلیوں، تعلیمی اداروں میں بکھرے نظر آتے ہیں۔ یہ ایوان سمجھتا ہے کہ حکومت اور دیگر سماجی اداروں کی جانب سے مقدس اوراق کو سنبھالنے کے لیے آگاہی مہم بھی نہیں چلائی جاتی۔ یہ ایوان یہ بھی سمجھتا ہے کہ پنجاب حکومت کا کوئی بھی ڈپارٹمنٹ قانون نہ ہونے کی وجہ سے مقدس اوراق کو اکٹھا کرنے اور سنبھالنے کا کام نہیں کر رہا، لہٰذا صوبائی اسمبلی پنجاب کا ایوان وفاقی اور تمام صوبائی حکومتوں سے مطالبہ کرتا ہے کہ قرآن آیات، احادیث مبارکہ، اسماء الحسنہ، مقدس ہستیوں کے اسماء، لکھے ہوئے اخبارات اور مقدس اوراق کے ان کو مناسب طریقے سے سنبھالنے کے لیے بھرپور آگاہی مہم چلانے اور جلد از جلد قانون سازی کے لیے کارروائی کرے۔ جی یہ قرارداد پیش کی گئی ہے کہ یہ امر قابل تشویش اور لمحہ فکری ہے کہ قرآن آیات، احادیث مبارکہ، اسماء الحسنہ، مقدس ہستیوں کے اسماء، لکھے ہوئے اخبارات اور مقدس اوراق بازاروں، گلیوں، تعلیمی اداروں میں بکھرے نظر آتے ہیں۔ یہ ایوان سمجھتا ہے کہ حکومت اور دیگر سماجی اداروں کی جانب سے مقدس اوراق کو سنبھالنے کے لیے آگاہی مہم بھی نہیں چلائی جاتی۔ یہ ایوان یہ بھی سمجھتا ہے کہ پنجاب حکومت کا کوئی بھی ڈپارٹمنٹ قانون نہ ہونے کی وجہ سے مقدس اوراق کو اکٹھا کرنے اور سنبھالنے کا کام نہیں کر رہا، لہٰذا صوبائی اسمبلی پنجاب کا ایوان وفاقی اور تمام صوبائی حکومتوں سے مطالبہ کرتا ہے کہ قرآن آیات، احادیث مبارکہ، اسماء الحسنہ، مقدس ہستیوں کے اسماء، لکھے ہوئے اخبارات اور مقدس اوراق کو مناسب طریقے سے سنبھالنے کے لیے بھرپور آگاہی مہم چلانے اور جلد از جلد قانون سازی کے لیے کارروائی کرے۔ جی ظہیر صاحب۔ جناب چیئرمین میں اس کو اپوز نہیں کرتا، لیکن میں کچھ چیز گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس کے لیے کوئی جیسے کہا گیا ہے کہ کوئی آگاہی نہیں کی ڈرائیو نہیں چلائی گئی یا کوئی انتظام نہیں ہے۔
पिछले चौधरी परवेज़ लाई साहब के दौर में यहाँ पर स्पेशली एक अदारा बनाया गया और जिसे उसकी बिल्डिंग बहुत बड़ी बनाई गई, जिसमें ये राग इकट्ठे करके तो उसको रिसाइकिल करके फिर उस पर मुक़द्दस चीज़ कुरान शरीफ ही उस पर प्रिंट होता था। इस वक्त भी उसी आगाही की वजह से एक मदीना यूनिवर्सिटी वालों ने एक ड्राइव की हुई है, उन्होंने गाड़ियाँ तकरीबन 17 अजला के अंदर अपनी गाड़ियाँ हैं और टेलीफोन नंबर दिए हुए हैं, जहाँ पर भी अगर औराक मिलते हैं मुक़द्दस औराक जिस पर भी कोई तहरीर हो, और उसका भी यही फंक्शन है कि वो ले जाके उसको रिसाइकिल करते हैं और एक लाइट ब्राउनिश पेपर जो है उसके ऊपर कुरान शरीफ और हदीस मुबारका की कुतुब जो है वो उसके ऊपर प्रिंट होती हैं। हो रहा है, लेकिन मैं इसको अपोज नहीं करता, इस करारदाद को मंजूर कर लिया जाए। जी, जो इस करारदाद के हक में जी मुतमा आप जी उनको बात करें, दो मिनट मैंने उनको फ्लोर दिए, मैं आपकी बात सुन लेता हूँ। जी शुक्रिया चेयरमैन साहब। बिल्कुल चौधरी साहब ने सही कहा कि जो चौधरी परवेज़ लाई साहब के दौर में ये सिलसिला शुरू हुआ था, बहुत इफेक्टिव तरीके से शुरू हुआ था, लेकिन इस वक्त जो है मेरा ख्याल है उसकी जो इफेक्टिवनेस है बहुत कम हो गई है। मैं ये बताना चाहूँगी कि अगर आप किसी भी जगह पे जाएं जहाँ पकौड़े वाले और ये जो आम रेडियो वाले जो हैं वो ये इस्लामियाती किताबें और जो आयात हैं उसका कोई लिहाज नहीं होता, अखबारात कई पेंट वाले जो है उस पर खड़े होके पेंट कर रहे होते हैं। तो मैं मेरा सिर्फ जी ऑर्डर इन द हाउस, इस वक्त जो अशद ज़रूरत है, क्योंकि देखिए हर चीज़ का जो है ना आगाज़ और एंड अदब से ही है, और जब अदब नहीं रहता तो रहमतें और बरकतें जो हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। और इस वक्त ये भी लम्हा फ़िक्रिया है, क्योंकि इस वक्त जो अज़ाब नाजिल हो रहे हैं और इस वक्त जो है हम जिन परेशानियों का शिकार है उसमें सबसे बड़ी वजह ये है कि ये जो जिनको अदब भी करना और अमल भी करना, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसकी अशद ज़रूरत है। चौधरी परवेज़ लाई साहब ने हर वो अच्छा काम किया जो कि इस माशरे को ज़रूरत है, लेकिन इसको अफेक्टिव बनाने के लिए और उसमें मज़ीद बेहतरी करने के लिए इसके दायरा कार को वसी किया जाए और इसको जहाँ जहाँ बल्कि हर इदारे में और हर डिपार्टमेंट में जो है वहाँ पे ये इंस्ट्रक्शंस जारी हों बाकायदा, जिससे कानून बनता है कि जहाँ भी कोई वहाँ पे बाकायदा बॉक्सेस बने जिसके अंदर जो है ये जो किताबें और जो ये इस तरह की चीज़ें उनको रखा जाए, जैसे रिसाइकलिंग और ये सब कुछ हो रहा है। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हर जगह पर इसको ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए ज़्यादा काम शुरू किया जाए। अल्लाह ताला जो है ताकि इस मुल्क में और रहमत और बरकत डाले और अल्लाह ताला हमारे ऊपर से अजाब जो है ये ख़त्म करे। बहुत शुक्रिया जी। जो इस करारदाद के हक में जी आपने हर करारदाद पे बात करनी करें, अलाउ करते हैं बात करने जी प्लीज बात करें। मैं मोहतरमा खदीजा उमर साहब का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छी करारदाद जो है वो लाई हैं और मैं टोटली इससे साथ हम एग्री करते हैं। जो उन्होंने चौधरी रईस साहब ने फरमाया कि चौधरी परवेज़ लाई साहब ने इस बात का आगाज़ करा। उसके अलावा पिछले 10 साल आई वाज इन द कैबिनेट आल्सो, वो भी मियाँ शबाशिर साहब के भी वो जो सिलसिला था वो आगे चला 10 साल और गवर्नमेंट खुद इसका इंतजाम करती थी। अब जो चौधरी साहब ने कहा कि मदीना यूनिवर्सिटी वो प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, तो बात मोहतरमा ने की है कि गवर्नमेंट की लेवल पे कोई सिलसिला का होना चाहिए, दिस इज स्टेट रिस्पांसिबिलिटी। बाकी करारदाद बहुत अच्छी है, हम इसके हक में और ये बात जी थैंक यू वेरी मच। जो इस करारदाद के हक में है वो जी ज़हीर साहब। मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ जी, जो मैंने अर्ज़ किया था वो कहा था कि गवर्नमेंट की आगाही की जो एक ड्राइव है उसी के नतीजे में जो प्राइवेट लोग भी आ रहे हैं और अपनी ज़िम्मेदारी आवाम को भी अदा करना चाहिए, तो उनको पकौड़ों में इस्तेमाल ना करें। अगर कहीं हो रहा है तो मैं सिंधु साहब से गुजारिश करूँगा कि वो पकौड़े ना खरीदें जो ऐसे में हो। हर चीज़ में कह देना जो है बात मैंने जो की थी आप उसका हाँ जी। जो इस करारदाद के हक में है वो हाँ कहें, जो इस करारदाद के खिलाफ हैं वो ना कहें। करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पे मंजूर हुई। अगली करारदाद जनाब एहसानुल हक जनाब मोहम्मद अफजल साहब की है, उनकी पेंट करने की दरख्वास्त आई है, इसको पेंट करते हैं। अगली करारदाद मोहतरमा खदीजा उमर। शुक्रिया चेयरमैन साहब। 2007 में बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का महकमा बनाया गया था, जो उस वक्त की हुकूमत का बहुत बड़ा अहसन इक़दाम था। ये इदारा बेसहारा और लावारिस बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रहा है। अपने क़याम से लेकर आज तक इस महकमे के मुलाज़मीन को कन्फर्म नहीं किया गया। बेसहारा और लावारिस बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने वाले मुलाज़मीन को अपनी मुलाज़मतों का तहफ़्फ़ुज़ फराहम ना है। लिहाजा इस ऐवान की राय है कि चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के मुलाज़मीन का सर्विस स्ट्रक्चर बनाते हुए
تمام ملازمین کو بھی دیگر سرکاری محکمہ جات کی طرح مستقل کیا جائے اور ریٹائرمنٹ پر پینشن اور دیگر سہولیات فراہم کی جائیں۔ یہ قرارداد پیش کی گئی ہے کہ 2007 میں بچوں کے تحفظ کے لیے چائلڈ پروٹیکشن بیورو کا محکمہ بنایا گیا تھا، جو اس وقت کی حکومت کا بڑا آسن اقدام تھا۔ یہ ادارہ بے سہارا اور لاوا اپنے لہذا اس ایوان کی رائے ہے کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے ملازمین کو سروس اسٹرکچر بناتے ہوئے تمام ملازمین کو بھی دیگر سرکاری محکمہ جات کی طرح مستقل کیا جائے اور ریٹائرمنٹ پر پینشن اور دیگر سہولیات فراہم کی جائیں۔ جی ظہیر صاحب۔ جناب چیئرمین، اس میں متعلقہ آفیسر یہاں پر جو چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے ہونے چاہیے تھے موجود نہیں ہیں، میری گزارش ہے کہ پینڈ کر دیا جائے۔ جی اس کو پینڈ کرتے ہیں۔ اگلی قرارداد محترمہ سبرینہ جاوید صاحبہ کی۔ شکریہ چیئرمین صاحب۔ انٹرنیشنل ادارے سینٹر آف سائنس اینڈ پبلک انٹرسٹ کی رپورٹ میں غیر متوازن غذا کے استعمال کو امراض قلب اور ذیابیطس کی سب سے بڑی وجہ قرار دیا گیا ہے، لہٰذا یہ ایوان صوبائی حکومت سے اس امر کی سفارش کرتا ہے کہ دنیا بھر کے طبی ماہرین کی رائے کے مطابق ایسی فاسٹ فوڈ غیر صحت مندانہ خوراک پر فی الفور پابندی عائد کی جائے جو انسان کو مختلف بیماریوں میں مبتلا کر رہی ہے اور جن سے انسان موٹاپا، شوگر اور دل کے امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ جی یہ قرارداد پیش کی گئی ہے کہ انٹرنیشنل ادارے سینٹر آف سائنس ان پبلک انٹرسٹ کی رپورٹ میں غیر متوازن غذا کے استعمال کو امراض قلب اور ذیابیطس کی سب سے بڑی وجہ قرار دیا گیا ہے، لہذا یہ ایوان صوبائی حکومت سے اس امر کی سفارش کرتا ہے کہ دنیا بھر کی طبی ماہرین کی رائے کے مطابق ایسی فاسٹ فوڈ غیر صحت مندانہ خوراک پر فی الفور پابندی عائد کی جائے جو انسان کو مختلف بیماریوں میں مبتلا کر رہی ہیں، جن سے انسان موٹاپا، شوگر اور دل کے امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ جی ظہیر صاحب۔ جناب چیئرمین، وہ یہاں پر ہمارے منسٹر صاحب تو موجود نہیں ہیں، لیکن محکمہ کی طرف سے اس کا جو جواب ہے وہ ہے کہ متوازن غذا ایک ایسی غذا ہے جس میں تمام نیوٹریشن جو کہ ایک صحت مند نشو و نما کے لیے ضروری ہے ایک مناسب مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ یہ غیر متوازن غذا اور غذا سے جس میں وہ تمام اجزاء جیسا کہ پروٹین اور کاربوہائیڈریٹ وغیرہ جو کہ اس کے صحت مند نشو و نما کے لیے ضروری ہیں اجزاء ہیں، یا تو بہت کم یا بہت زیادہ مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے بین الاقوامی طریقہ کار سے 0.5% ٹرانسپریسی اور ایسڈ کو پیکج فوڈ میں آئٹم میں لازمی قرار دیا ہے۔ مزید یہ کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی پیکج فوڈ آئٹم میں مختلف رنگ جیسا کہ سرخ، سبز اور پیلا کی لیبلنگ کو صارف کی آگاہی کے لیے متعارف کروا رہا ہے تاکہ صارف پروڈکٹ میں موجودہ اجزاء کی مقدار کو جانچ سکے۔ مزید یہ کہ فاسٹ فوڈ کے مینو کو کارڈ پر کیلوریز کی مقدار کو درج کرنے کا بھی کام جاری ہے۔ متوازن غذا کو اکثر انفرادی طور پر مختلف ہوتا ہے، ایسا ہی ایک طرح کی غذا کا اثر کسی پر اچھا ہو سکتا ہے اور کسی پر برا ہو سکتا ہے، لہذا کسی غذا کو غیر متوازن غذا قرار دے کر تمام طبقے کو اس کے استعمال سے نہیں روکا جا سکتا۔ غیر متوازن غیر صحت مند غذا پر پابندی عائد کرنا حل نہ ہے بلکہ اس کا حل لوگوں میں شعور اور آگاہی پیدا کرنا ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا نیوٹریشن سیکشن لوگوں کو ایک صحت مند زندگی گزارنے کے لیے متوازن غذا کی اہمیت کے بارے میں آگاہی پر مؤثر طور پر اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہے۔ جناب چیئرمین، اس جواب کی روشنی میں میں گزارش کروں گا جو فیصلہ کرنا ہے اس کے بارے میں آپ کچھ ارشاد فرما دیجیے گا۔ جی آپ وڈرا کرنا چاہیں؟ جواب تو آ گیا۔ دیکھیں جی، میں نے یہ قرارداد پیش کی تھی کیونکہ میں اسے بہت لازمی سمجھتی ہوں۔ ہماری یہ جو نئی جنریشن ہے یہ بہت انہیلدی جو ہے وہ کھا رہی ہے اور ایک دم اس ملک سے میرا خیال ہے جیسے میرے بھائی نے جواب دیا اس حساب سے اس کو فی الفور ختم بھی نہیں کیا جا سکتا، لیکن میری پھر اس ایوان سے گزارش ہے کہ اس کو کسی نہ کسی طرح ڈسکریج ضرور کیا جائے تاکہ ہمارے جو ہے آنے والی نسل ہیلدی ہو۔ جی تو وڈران۔ اگلی قرارداد محترم جناب محمد طاہر پرویز۔ جی وڈرا ہو گئی نا، تو پھر کیا؟
मोहम्मद ताहिर परवेज साहब। शुक्रिया जनाब चेयरमैन। इस ऐवान की राय है कि सूबाई दारुल हुकूमत में तमाम छोटी बड़ी शाहराहों पर ट्रैफिक का बेहंगम रश दिन ब दिन बढ़ रहा है, जिसके बायस हादसात की शरह में इजाफा हो रहा है और जिसकी बुनियादी वजह शाहराहों पर सर्विस रोड का ना होना है। ख़ास तौर पर साइकिल सवार को बेहंगम ट्रैफिक के बायस काफ़ी दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। लिहाजा सूबाई असम्बली पंजाब का ये ऐवान सूबाई हुकूमत से इस अमर की सिफारिश करता है कि सूबाई दारुल हुकूमत में वाक़या तमाम छोटी बड़ी सड़कों के साथ सर्विस रोड बनाया जाए। आइंदा से तमाम नए मनसूबा जात में इस अमर को यकीनी बनाया जाए कि हर नई सड़क के साथ सर्विस रोड बन सके और साइकिल सवार पैदल चलने वालों के लिए जी ये करारदाद जवान की राय है सूबाई दारुल हुकूमत में तमाम छोटी बड़ी शाहराहों पर ट्रैफिक का बेहंगम रश दिन ब दिन बढ़ रहा है, जिसके बायस हादसात की शरह में इजाफा हो रहा है, जिसकी बुनियादी वजह शाहराहों पर सर्विस रोड का ना होना है। ख़ास तौर पर साइकिल सवार को बेहंगम ट्रैफिक के बायस काफ़ी दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। लिहाजा सूबाई असम्बली पंजाब का ये ऐवान सूबाई हुकूमत से इस अमर की सिफारिश करता है कि सूबाई दारुल हुकूमत में वाक़ तमाम छोटी बड़ी सड़कों के साथ सर्विस रोड बनाया जाए। नेज़ आइंदा से तमाम नए मनसूबाजात में इस अमर को यकीनी बनाया जाए कि हर नई सड़क के साथ सर्विस रोड बन सके और साइकिल सवार और पैदल चलने वालों के लिए आसानी पैदा हो सके। जी ज़हीर साहब। मुतलका हमारे मिनिस्टर साहब तो मौजूद नहीं हैं जी, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो करारदाद है ये अच्छी तजवीज़ है और ये किसी किस्म का इसमें ज़रर नहीं है। अगर चेयर इसको टेकअप करना चाहे तो मैं इसको अपोज नहीं करता। मिनिस्टर साहब नहीं है तो इसको जी आप ज़हीर साहब अब मैंने आप मिनिस्टर साहब पे छोड़ना चाहते हैं या पेंड कराना चाहते हैं या वोटिंग की सजेशन देते हैं? आप पेंड करते हैं जैसे मिनिस्टर साहब के आने पर कर लेंगे पैसे। जी इसको पेंड करते हैं, मिनिस्टर साहब आ जाएंगे फिर इस पे कर फिर वोटिंग हो जाएगी। पेंड है, कहीं नहीं जा रही। अगली करारदाद मोहतरमा सानिया कामरान साहिबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब चेयरमैन। इस ऐवान की राय है कि सूबे भर में कमर्शियल व्हीकल के जाली फिटनेस सर्टिफिकेट जारी होने की वजह से हादसात हो रहे हैं और फ़ज़ाई आलूदगी बढ़ रही है। इस ऐवान की राय है कि कमर्शियल व्हीकल के फिटनेस सर्टिफिकेट जारी करने से पहले हकीकी तौर पर गाड़ियों की मुकम्मल जांच पड़ताल होना ज़रूरी है। लिहाजा सूबाई असम्बली पंजाब का ऐवान मुतालबा करता है कि कमर्शियल व्हीकल की हकीकी तौर पर मुकम्मल जांच पड़ताल करने के बाद फिटनेस सर्टिफिकेट जारी करने का अमल शफाफ बनाया जाए। शुक्रिया। ये करारदाद पेश की है कि इस ऐवान की राय है कि सूबा भर में कमर्शियल व्हीकल्स के जाली फिटनेस सर्टिफिकेट जारी होने की वजह से हादसात हो रहे हैं और फ़ज़ाई आलूदगी भी बढ़ रही है। इस ऐवान की राय है कि कमर्शियल व्हीकल्स के फिटनेस सर्टिफिकेट जारी करने से पहले हकीकी तौर पर गाड़ियों की मुकम्मल जांच पड़ताल होना ज़रूरी है। लिहाजा सूबाई असम्बली पंजाब का ऐवान मुतालबा करता है कि कमर्शियल व्हीकल्स की हकीकी तौर पर मुकम्मल जांच पड़ताल करने और फिटनेस सर्टिफिकेट जारी करने के अमल को शफाफ बनाया जाए। जी ज़हीर साहब। शुक्रिया जनाब चेयरमैन। जनाब चेयरमैन, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट हुकूमत पंजाब ने जदीद तर्ज का व्हीकल इंस्पेक्शन और सर्टिफिकेशन सिस्टम VICS सूबा भर में मुतारफ़ कराया है। इस सिलसिले में 2015 से अब तक 27 विक्स सेंसर्स स्वीडन की कंपनी इश्तराक से तामीर किए गए हैं, जहां पर कंप्यूटराइज चेकिंग के बाद कमर्शियल गाड़ियों को फिटनेस सर्टिफिकेट जारी किया जाता है। इस निज़ाम के तहत मंदरजा झैल कंप्यूटराइजेशन टेस्ट के बाद कमर्शियल गाड़ियों की फिटनेस का इजरा किया जाता है। अलाइनमेंट इंस्पेक्शन, ब्रेक इंस्पेक्शन, विजुअल इंस्पेक्शन, सस्पेंशनल वेरिफिकेशन, हेडलाइट इंस्पेक्शन, नॉइज इंस्पेक्शन, सीट बेल्ट इंस्पेक्शन, इन सेंटर्स पर अब तक 4,75,000 से ज़्यादा इंस्पेक्शन की जा चुकी हैं। 19 कोविड की वजह से ये सेंटर्स बंद किए गए थे, ताहम मरहलावार इन सेंटर्स को दोबारा ऑपरेशनल किया जा रहा है।
اب تک 8 ویک سینٹرز لاہور، گرین ٹاؤن اور کالاشا کاکو گجرات، راولپنڈی، رحیم یار خان، چکوال، خانیوال، پاک پتن کو دوبارہ آپریشنل کیا جا چکا ہے۔ اس سال کے آخر تک اس سسٹم کو صوبہ بھر کے تمام اضلاع تک پھیلا دیا جائے گا۔ جی میم۔ سر آپ نے انفارمیشن یہ دی ہے، بہت شکریہ، اینڈ آئی ہوپ کہ یہ کووڈ کے حالات جیسے بہتر ہوتے ہیں تو یہ جو معاملہ ہے اور شفاف ہو جاتا ہے۔ تھینک یو۔ ڈسپوزڈ آف جی آپ اب کر لیں، اب تو ہوگی، آپ بات کریں۔ یہ تو بات آپ نے سنی نہیں، یہ میاں شباشی صاحب نے 2015 میں جو صاحب نے صحیح فرمایا ہے، سویڈن کمپنی کے ساتھ معاہدہ کیا تھا اور یہ بڑی کو ٹھیک ہے، اس قرارداد کو پاس کرنا چاہیے جناب۔ ہو گئی ملک صاحب، ملک صاحب پوائنٹ آف آرڈر پہ، پوائنٹ آف آرڈر جناب چیئرمین بڑا شکریہ جی۔ جناب چیئرمین میں ہاؤس کی توجہ دلانا چاہتا ہوں، ساہیوال کے جو ورکرز ہیں، ساہیوال جو ان کا ایک برننگ ایشو ہے، اس میں میں آپ کی اور ہاؤس کی توجہ چاہتا ہوں جناب چیئرمین کہ پیسی جو پنجاب سوشل سیکورٹی کا ساہیوال میں ہاسپٹل ہے جناب چیئرمین، اور 53,000 سے زیادہ ورکرز وہاں سے علاج معالجہ کی سہولت لے رہے تھے، اور جناب چیئرمین بدقسمتی ہے اس دور میں جو ڈویژنل ساہیوال جو کہ ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہے جس میں پاک پتن اور اوکاڑا ضلع شامل ہے جناب چیئرمین، تو اس 30 تاریخ کو جناب چیئرمین 30 اپریل کو جناب مہربانی کرو، اس 30 آپ اپریل ان کو کو پہلے سمجھائیں نا پھر بات کریں۔ جی ان کی مہربانی، آپ کی مہربانی سر، یہ بڑا اہم ایشو ہے ساہیوال کے عوام کا اور ورکرز کا سر، کہ جناب اس 30 تاریخ کو اس جو علاج معالجہ جو صحت ایک بنیادی ضرورت ہے ہر انسان کی، اور ان ورکرز کو جو 53,000 سے زائد ورکرز ہیں ان کا جو ہاسپٹل تھا اس کو ری ڈیزگنیٹ کر کے جناب چیئرمین ڈسپینسری کا درجہ دے دیا گیا ہے۔ جو وہاں پہ علاج معالجہ ہو رہا تھا وہ ساری سہولتیں واپس لے لی گئی، اور جناب چیئرمین مجھے اگر یہ کہنے دیں کہ اس ریاست نابینا میں ہم سے اور کیا کیا چھینا جائے گا، جناب چیئرمین میں صرف آپ کی اجازت سے جناب چیئرمین کہ جناب چیئرمین اتنا اہم مسئلہ ہے، اور یہ میری ذات کا نہیں نہ آپ کی ذات کا سر، یہ وہ غریب غربا لوگ ہیں جو ورکرز ہیں جو آپ کے لیے اور ہمارے لیے اور اس صوبے کے لیے محنت کرتے ہیں، زر مبادلہ کماتے ہیں جناب چیئرمین، تو آپ مہربانی کریں اس کے لیے کوئی کمیٹی کے اس کو سپرد کریں اور تاکہ اس کی یہ رپورٹ منگوائیں، اور اس وقت تک یہ محکمہ اس کو ری ڈیزگنیٹ نہ کرے۔ تھینک یو ویری مچ۔ لیبر منسٹر آئیں گے، جواب دیں گے۔ The House is adjourned to meet on Friday 7th May 2021 at 9 AM۔